तुम्हारा हाल तीन भाइयों वाला है, जैसे किसी के तीन भाई हों उस तरह तुम्हारी मिसाल है। अगर कोई बंदा दुनिया से जाने लगे, दुनिया से इंतकाल करने लगे और उसके तीन भाई उसके पास मौजूद हों, वो पहले भाई को आवाज दे करके कहे, देखो मैं दुनिया से जा रहा हूं, मेरा इंतकाल हो रहा है, मैं दुनिया से रुखसत हो रहा हूं, बताओ मेरा तुम कितना साथ दे सकते हो, मेरी कितनी मदद कर सकते हो, मेरी कितनी इमदाद कर सकते हो। तो अल्लाह अकबर, पहला भाई कहता है हम बीमारी में तुम्हारी तीमारदारी तो कर सकते हैं, तुम्हारी खिदमत तो कर सकते हैं, तुम्हारी मौत पर तुम्हें गुस्ल भी दे सकते हैं, तुम्हें कफन भी पहना सकते हैं, तुम्हारा जनाजा भी पढ़ सकते हैं और तुम्हें तुम्हारी कब्र तक उतार सकते हैं। और जब तुम्हारे बारे में कोई हमसे पूछे कि बताओ वो कैसा था, तो हम कहेंगे कि वो अच्छा था, भला इंसान था। आका इरशाद फरमाते हैं इसकी मिसाल तुम्हारे बीवी बच्चों और तुम्हारे रिश्तेदारों की है, यानी कि वो तुम्हें कब्र तक पहुंचाने में साथ आते हैं। उसके बाद इरशाद फरमाया दूसरा तबका वो है, यानी दूसरे भाई को आवाज दिया तो उससे पूछा मैं दुनिया से जा रहा हूं, मेरी क्या मदद कर सकते हो। तो कहा हमने तो तंदुरुस्ती तक तुम्हारी मदद की है, अब इससे ज्यादा तुम्हारी क्या मदद करें और तुम्हारी क्या इमदाद करें। इरशाद फरमाया ये तुम्हारे दुनियावी दोस्त हैं, दुनिया के लोग हैं, इसी तरह तुम्हारा दुनिया के लोगों के साथ हाल और अहवाल है। उसके बाद फरमाया मगर अल्लाह अकबर, फिर तीसरे भाई को आवाज दिया और उसके बाद अल्लाह अकबर तीसरे भाई को आवाज दिया और तीसरे भाई को पूछा अल्लाह अल्लाह के बताओ तुम हमारी क्या मदद कर सकते हो, हम दुनिया से जा रहे हैं, हमारा इंतकाल हो रहा है। तो उसने कहा कि मैं दुनिया में तुम्हारे साथ रहा और कब्र में भी तुम्हारे साथ रहूंगा, कब्र में तुम्हारा मुनिस रहूंगा, तुम्हारा गमगुसार रहूंगा, तुम्हारा मददगार रहूंगा, तुम्हें वहशत होगी तो तुम्हारी मदद करूंगा, तुम्हें अगर अजाब दिया जाएगा तो तुम्हें बचाने की कोशिश करूंगा, तुम्हारे काम आऊंगा, हत्ता के मीजान पर जब तुम्हें जरूरत होगी तो वजनी होकर के मैं नेकियों के पल्ले में बैठ जाऊंगा और तुम्हें निजात की तरफ ले जाने की कोशिश करूंगा। साहबे किराम ने अर्ज़ की हुजूर ये कौन है। आका इरशाद फरमाते हैं ये तुम्हारे आमाल है जो तुम्हें कब्र के अंदर भी काम आएंगे, मैदान महशर में भी काम आएंगे। अंदाजा कीजिए अल्लाह अकबर, रिश्तेदारों ने कब्र तक पहुंचाया, माल और दुनिया के साथियों ने तो अल्लाह अकबर दुनिया ही में साथ छोड़ दिया। रूह का रिश्ता तन से जुदा होने के साथ ही अल्लाह अकबर इंसान को धोखा दे दिया, इंसान से दूरी इख्तियार कर ली। वो अमाल थे जो कब्र के अंदर भी काम आए। अब बताओ मुसलमानों हमारा हाल क्या है। जिसने कब्र में साथ जाना है उसके लिए हमारे पास क्या तैयारी है, अमाल के हवाले से क्या चुस्ती है, अमाल के हवाले से क्या कोशिश है। अल्लाह अकबर, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इंसान दोस्तों में मगन है, इंसान अहबाब में मगन है, मगर अल्लाह अकबर वो अमाल जो इंसान की कब्र में उसके साथ जाना है, मैदान महशर में अमाल ने काम आना है, इंसान उसके लिए क्या कर रहा है। बल्कि हालात ये हैं इंसान सोचता है अरे मौलाना जो होगा देखा जाएगा। आइए इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत फतावा रज़विया शरीफ में कब्र का मंजर खींचते हैं। कई सैकड़ों हदीसों का इतने मजमुआ आपने समेटते हुए कब्र का नक्शा खींचा है। उसको मैं बहुत इख्तिसार के साथ वक्त की नजाकत को सामने रखते हुए आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। अंधेरा घर, अकेली जान, कम घुट्टा, दिल उकताता, खुदा को याद कर प्यारे वो साथ आने वाली है। अल्लाह अकबर, उतरते चांद ढलती चांदनी जो हो सके कर ले, अंधेरा पाक आता है, ये दो दिन की उजाली है। अल्लाह अकबर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, वो कब्र की तंग और तारीक वादी, थोड़ा उसका तसव्वुर करें। इमाम ने जो नक्शा खींचा है उससे पहले थोड़ा तसव्वुर करें। अपने घर के अंदर अगर हम अकेले रहते हैं तो अपने घर में भी अकेलापन हमें वहशत दिलाता है, हमें तकलीफ पहुंचाता है। जिस दिन घर में बाल बच्चे न हो इंसान अपने घर में अकेला वहशत ज़दा हो जाता है। ट्रेन में अकेला सफर करे तो वहशत ज़दा हो जाता है, बसों में अकेला सफर करे वहशत ज़दा हो जाता है। अल्लाह अकबर, अगर कब्र में कोई अजाब ना भी होता, सिर्फ इंसान उस 2 गज जमीन के अंदर वहशत के साथ अकेला दफन किया जाता तो भी इंसान को उससे डरना चाहिए था, तो भी इंसान को उससे खौफ खाना चाहिए था। अफसोस, 100,000 अफसोस, वो कब्र की तंग और तारीक वादी। अल्लाह अकबर, इमाम अहले सुन्नत सैकड़ों अहदीस के इतने मजमुआ को सामने रखकर लिखते हैं हाय हाय मौत का एक अदना सा झटका। इमाम लिखते हैं मौत का एक अदना सा झटका तलवार की 100 ज़रबों की तरह सख्त तर है। एक अदना सा झटका, और कितने झटके आएंगे मौत के जिस वक्त इंसान की रूह निकलेगी, इसकी कोई गिनती नहीं है, इसका कोई शुमार नहीं है। एक एक मौत का
کا جھٹکا 100 تلوار کی ضربوں کی طرح ہے. اور پھر لکھتے ہیں حضرت ملک الموت کا صرف شکل دکھانا انسان پر تو ہزاروں تلواروں کی ضربوں کے مترادف ہے. اس لیے کہ حضرت ملک الموت جب کسی کے سامنے آتے ہیں تو اللہ اکبر اس کے اعمال کے اعتبار سے سامنے آتے ہیں. اللہ اللہ. حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام نے جب حضرت ملک الموت کی شکل دیکھی تو ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کو عذاب نہ بھی دیا جائے بلکہ تیری ہیبت ناک صرف شکل دکھا دی جائے تو ہی اس کے لیے کافی ہے. اللہ اکبر. اس گھاٹی سے گزرنا ہے اور اعمال سے دستکشی, اعمال سے کنارہ کشی. مسلمانوں بتاؤ تو صحیح, اللہ اکبر, اگر ہم اعمال نہ بھی کرتے, خاموش بیٹھے رہتے تو بھی افسوسناک بات تھی, مگر ہائے اعمال تو کر بھی نہیں رہے ہیں, اس کے باوجود کوئی زنا میں مبتلا ہے, کوئی سود میں مبتلا ہے, کوئی رشوت میں مبتلا ہے, کوئی مسجد کو ویران کرنے کا وبال لے رہا ہے, کوئی بیوی بچوں پہ ظلم کر رہا ہے. میرے امام لکھتے ہیں اللہ اکبر, ابھی انسان حضرت ملک الموت کی صورت دیکھ کر کے صدمہ پائے گا, پھر ہائے وہ روح نکلنے کا خوفناک منظر. اللہ اللہ. روح نکلنے کی کیفیت یہ ہے کہ انسان کے سینے پر آسمان اور زمین کے وزن کے برابر اگر کوئی چیز رکھ دی جائے تو اتنی تکلیف نہ ہو جتنا وزن موت کے وقت انسان اپنے سینے پر محسوس کرتا ہے. حالت یہ ہوتی ہے مرتے وقت انسان کو یوں لگتا ہے جیسے وہ ناک سے نہیں بلکہ سوئی کے ناکے سے سانس لے رہا ہے, اور اتنی پیاس مسلط کی جاتی ہے کہ انسان پانی کے لیے پاگل ہوا چاہتا ہے, مگر ہائے افسوس زبان سے طاقت چھین لی جاتی ہے, اشاروں کی طاقت چھین لی جاتی ہے. لوگ چمچے چمچے سے چند قطرے پانی پلا کر اس کی پیاس کو اور بڑھا رہے ہوتے ہیں. بتاؤ تو صحیح مسلمانوں, اس منزل سے گزرنا ہے. اللہ اکبر. اسی پر بس نہیں, میرے امام آگے لکھتے ہیں پھر وہ قبر کی تاریک وادی. اللہ اکبر. ترمذی شریف کی حدیث ہے, اس میں 70 ازدہے. ترمذی شریف کی حدیث, یہ کسی خطیب کی کہانی قصے کی داستان نہیں, حدیث ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں ترمذی میں موجود, ایک ایک قبر میں 70 ازدہے, اور اس کی پھنکار کی زہریلی حالت یہ کہ اگر وہ زمین پہ پھنکار دے تو قیامت تک کے دانا نہ اگے. اتنا خوفناک ان کا پھنکارنا ہے, صرف پھنکارنا. یہ منزل ہے, اس منزل میں اگر انسان کو کوئی بچا سکتا ہے تو اس کے اعمال ہے. ایمان کے بعد صرف اعمال, جن اعمال سے انسان کوسوں دور اور گناہوں کے دلدل میں ڈوبا ہوا ہے. میرے امام لکھتے ہیں اللہ اکبر, وہ امام جس نے یہ بھی لکھا قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور, اس امام نے یہ بھی لکھا ایک ایک قبر میں 70 وہ طاقتور ازدہے کہ جس کی پھنکار ایک مرتبہ زمین پر آئے تو اتنا زہر اس کے اندر ہے کہ قیامت تک زمین پر کوئی دانا نہ ہوگے. لوگ ہیروشیما اور ناگاساکی کے بموں کی بات کرتے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں, بہرحال جدید ٹیکنالوجی کے دور میں اتنے زہریلے طوفان کے بعد بھی تو انسانیت بس گئی, لیکن وہ سانپوں کا زہر کیا ہے کہ قیامت تک کے اناج نہ ہوگے, قیامت تک کے اس پر کوئی سبزہ نہ ہوگے. یہ کیفیت ہے, یہ حالت ہے وہ تنگ اور تاریک وادی میں. امام فرماتے ہیں اسی پر بس نہ تھا کہ ابھی مردے کو قبر میں لٹایا ہی جائے گا کہ منکر نکیر آئیں, اور منکر نکیر کا نقشہ احادیث کی روشنی میں امام یوں کھینچتے ہیں, فرماتے ہیں کہ بیلوں کے سینگ کی طرح ان کے دانت ہیں اور دیگوں کی طرح ان کی بڑی بڑی آنکھیں ہیں. دیگوں کی طرح. اگر یہ حدیث میں ذکر نہ ہوتا تو شاید لوگ ہنستے, یہ کیا بات کر رہے ہیں, لیکن حدیث میں موجود ہے اور صحیح حدیث میں موجود ہے وہ منزل. اپنا سایہ دیکھ کر اندھیرے میں ڈرنے والوں, تنہائیوں کے اندر چھپکلی کتے اور بلی کو دیکھ کر کے چیخ اور پکار کرنے والوں, وہ منزل کیا ہوگی جب نکیرین قبر کے اندر آئیں گے اور کس شان سے بیل کے سین کی طرح ان کے نکیلے دانت, دیگوں کی طرح بڑی بڑی آنکھیں, زمین سے گھسیٹتے ہوئے ان کے خوفناک بال, اور لوہے کے ان کے ناخن, اور ان کے ہاتھوں میں لوہے کا گز ہوگا, گز. اللہ اکبر. لوہے کے گزوں سے
اللہ اللہ، وہ لوہے کے گز لے کر کے آئیں گے، اور امام لکھتے حدیث پاک میں آتا ہے ایک ایک لوہے کا گز اتنا جو ہے وہ وزنی ہے کہ اگر سارے انسان اور جنات مل کر بھی اس کو اٹھانا چاہیں تو اٹھا نہ سکیں۔ ایسے وزنی لوہے کے گز لے کر کے وہ آئیں گے، اور آنے کے بعد وہ انسان کو محبت سے بات نہیں کریں گے، پیار سے بات نہیں کریں گے، گردن سے پکڑ کے جھنجھوڑ کر کے اس کو اٹھائیں گے، اور اتنی سختی سے پوچھیں گے ایسا لگے گا جیسے بجلی کی کڑک ہے، اور بجلی کی کڑک اس طرح سے سوال کریں گے۔ لیکن افسوس آج اس کے لیے ہمارے پاس تیاری کے لیے کوئی وقت نہیں، کوئی ٹائم نہیں۔ اللہ کے بندو، ہر روزانہ حضرت ملک الموت قبر والوں سے قبرستان میں پوچھتے بتاؤ تم کو کن لوگوں پہ رشک ہوتا ہے، تم کو کن لوگوں پہ رشک ہوتا ہے؟ تو قبر کے مردے کہتے ہیں ہمیں ان زندہ لوگوں پہ رشک ہوتا ہے جو 5 وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں، جو روزہ رکھتے ہیں، جو حج کرتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں، جو ذکر اذکار کرتے ہیں، ہم لوگوں کو ان پہ رشک آتا ہے۔ افسوس، وہ تو نیک اعمال کر سکتے ہیں مگر ہمیں نیک اعمال کرنے کی اجازت نہیں۔ اللہ